बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीर मुर्शद अल्लामा इकबाल के चाहने वालों को प्रोफेसर मोहम्मद इकबाल का सलाम पहुँचे। ख़वातीन हज़रात, इंसानी ज़िंदगी में जो दिल की अहमियत है रूहानी सिस्टम के मुताबिक, उसको हम एक्सप्लेन कर रहे हैं और आज इसका तीसरा लेक्चर है। तो हम देखते हैं कि इंसानी ज़िंदगी में दिल का जो फंक्शन है उसकी क्या अहमियत बताते हैं पीर मुर्शद अल्लामा इकबाल। फरमाते हैं, खुदा अगर दिल फितरत शनास दे तुझको, खुदा अगर दिल फितरत शनास दे तुझको, सुकूत लाला व गुल से कलाम पैदा कर। कि अगर अल्लाह ताला आपको ऐसा दिल अता करे जो फितरत शनास हो, अल्लाह ताला की जितनी भी नेमतें हैं, जितनी भी हमारे इर्द गिर्द चीज़ें नज़र आती हैं, उनको अच्छे तरीके से समझता हो, फितरत शनास हो। खुदा अगर दिल फितरत शनास दे तुझको, सुकूत लाला व गुल से कलाम पैदा कर। लाला और गुलाब के फूल से कलाम पैदा कर, यानी उनकी खामोशी से कलाम पैदा कर। उनकी खामोशी की ज़ुबान समझ कि अगर अल्लाह ताला आपको दिल फितरत शनास देता है, ऐसा दिल देता है जो फितरत को समझता है, कुदरत को समझता है, तो ऐसी चीज़ें जो अल्लाह ताला की बनाई हुई ऐसी चीज़ें जो ज़ुबान नहीं रखती, वो चीज़ें जो ज़ुबान नहीं रखती, तो उनकी भी ज़ुबान आदमी समझ लेता है। खुदा अगर दिल फितरत शनास दे तुझको, सुकूत लाला व गुल से कलाम पैदा कर। आगे चलकर फरमाते हैं कि दिल है मुसलमान मेरा न तेरा, दिल है मुसलमान मेरा न तेरा, तू भी नमाजी मैं भी नमाजी। कि नमाज पढ़ने से पहले हम मुसलमान हैं, नमाज पढ़ते हैं, वो कहते हैं कि दिल है मुसलमान तेरा न मेरा, तू भी नमाजी मैं भी नमाजी। कि दिल है मुसलमान मेरा न तेरा, तू भी नमाजी मैं भी नमाजी। कि जब तक दिल मुसलमान ना हो उस वक्त तक ये जो नमाज होती है वो ये ज़ाहरी नमाज होती है। तो नमाज पढ़ने के लिए पीर मुर्शिद फरमाते हैं कि आपका दिल मुसलमान होना ज़रूरी है। दिल है मुसलमान मेरा न तेरा, तू भी नमाजी मैं भी नमाजी। तू भी ज़ाहर की नमाज़ पढ़ता है, मैं भी ज़ाहर की नमाज़ पढ़ता हूँ, क्योंकि हम मुसलमान हैं, हमारा दिल मुसलमान नहीं है। तो हकीकी नमाज़ पढ़ने के लिए आपका दिल मुसलमान होना ज़रूरी है। आगे चलकर फरमाते हैं, थोड़ा सा और इसको आगे लेकर जाते हैं कि इस पैकरे खाकी में एक शय है वो सो तेरी, इस पैकरे खाकी में एक शय है सो वो तेरी, मेरे लिए मुश्किल है शय की निगहबानी। फरमाते हैं कि इस पैकरे खाकी में, इस इंसानी जिस्म में, पीर मुर्शिद फरमाते हैं कि मेरे जिस्म में, इस पैकरे खाकी में, मेरे खाकी जिस्म में एक शय है सो वो तेरी। अल्लाह ताला को फरमाते हैं कि मेरे जिस्म में एक दिल है और मैं उसकी निगरानी नहीं कर सकता, और जो निगरानी होगी वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की करम नवाजी की वजह से होगी। इस पैकरे खाकी में एक शय है सो वो तेरी, मेरे लिए मुश्किल है शय की निगहबानी। आगे चलकर फरमाते हैं कि दिलों को मरकज़े महर वफ़ा कर, दिलों को मरकज़े महर वफ़ा कर, हरीमे किबरिया से आशना कर, जिसे नाने जमी बख्शी है तूने, उसे बाजुए हैदर भी अता कर। फरमाते हैं कि ए परवरदिगार, मुसलमानों के दिल में महर वफ़ा भर दे, दिलों को मरकज़े महर वफ़ा कर, हरीमे किबरिया से आशना कर। वो अल्लाह ताला की किबरियाई से ना आशना हैं। फरमाते हैं कि ए परवरदिगार, मुसलमानों को फिर आशना कर दे, हरीमे किबरिया से आशना कर दे, अपनी किबरियाई से आशना कर दे, जिसे नाने जमी बख्शी है तूने, उसे बाजुए हैदर भी अता कर। ये जो मुसलमान हैं ये गरीब हैं, ये 2 वक्त की रोटी खाते हैं, जौ की रोटी खाते हैं। अगर वो गरीब हैं, जौ की रोटी खाते हैं, तो इन्हें बाजुए हैदर अता कर, ताकि वो अपनी जुर्रत और बहादुरी की वजह से हर बादल कुव्वत के सामने, पूरी कुव्वत के सामने खड़े हो सके। हज़रत अली मौला मुश्किल कुशा सारी ज़िंदगी जौ की रोटी खाई है,
حضرت علی کرم اللہ وجہ ساری زندگی جو کی روٹی انہوں نے کھائی ہے، لیکن ان کی قوت کے سامنے کوئی بھی کافر نہیں ٹھہر سکتا تھا، کوئی بھی باطل قوت ان کے سامنے نہیں ٹھہر سکتی تھی۔ تو پیر و مرشد فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا پروردگار دلوں کو مرکز مہر و وفا کر، حریم کبریا سے آشنا کر، جسے نان جویں بخشی ہے تو نے اسے بازو حیدر بھی عطا کر۔ فرماتے ہیں کہ یا پروردگار جو مسلمان ہیں ان کو کبریائی سے آشنا کر، ان کو مہر و وفا کا منبع بنا دے۔ یہ جو غریب ہیں، غریب مسلمان ہیں، اگر وہ جو کی روٹی کھاتے ہیں تو ان کو قوت حیدر بھی عطا کر۔ اور آخر میں فرماتے ہیں کہ دل کی آزادی شہنشاہی شکم سمان موت، دل کی آزادی شہنشاہی شکم سمان موت، فیصلہ تیرا تیرے ہاتھوں میں ہے دل یا شکم۔ کہتے ہیں کہ یہ زندگی جو آپ گزار رہے ہیں، اس کو کیسے گزارنا ہے؟ دل کی آزادی کے ساتھ گزارتے ہیں تو آپ شہنشاہ ہیں، اور اگر اسی زندگی کو آپ شکم کے ذریعے گزارتے ہیں، اپنے لالچ کے ذریعے گزارتے ہیں اور غلط کاموں کے لیے آپ گزارتے ہیں، تو یہ زندگی موت ہوتی ہے۔ اصل زندگی وہ ہے، اصل بادشاہی وہ ہے کہ آپ کا دل شہنشاہ ہو، آپ کا دل جو ہے وہ بادشاہ ہو۔ دل کی آزادی شہنشاہی شکم سمان موت، کہ دل کی جو آزادی ہے، دل کی آزادی وہ آپ میں شہنشاہیت پیدا کرتی ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی کو لالچ سے اور غلط کاموں کے ذریعے بسر کریں گے تو یہی زندگی آپ کے لیے موت بن جائے گی۔ تو یہ تمام چیزیں جو آپ کے سامنے پیش کی ہیں، ان کا رزلٹ یہ ہے، خدا اگر دل فطرت شناس دے، خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لالہ و گل سے کلام پیدا کر۔ فطرت شناس دل کب ملتا ہے؟ جب آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھرپور طریقے سے درود پاک بھیجتے ہیں۔ سکوت لالہ و گل سے کلام اس وقت پیدا ہوتا ہے جب آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بے شمار درود بھیجتے ہیں، اور دل کی آزادی اس وقت ملتی ہے جب آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھرپور طریقے سے درود پاک بھیجتے ہیں۔ اور دل کی نگرانی، اس پیکرے خاکی میں ایک شے ہے سو وہ تیری، میرے لیے مشکل ہے اس شے کی نگہبانی۔ دل کی نگہبانی اس وقت ہوتی ہے جب آپ آقا دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھیجتے ہیں، اور آخر میں دلوں کو مرکز مہر و وفا کر، حریم کبریا سے آشنا کر۔ حریم کبریا سے آشنائی اس وقت ملتی ہے جب آپ آقا دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھرپور طریقے سے درود پاک بھیجتے ہیں۔ تو دل کو زندہ کرنا، کنٹرول کرنا، اس کی نگہبانی کرنی، یہ صرف اور صرف اس وقت ہے کہ جب آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھرپور طریقے سے درود پاک بھیجتے ہیں اور اپنا دل اللہ تعالیٰ سے لگاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میرے نبی پر بھرپور طریقے سے درود پاک بھیجو تو میں آپ کی ہر دعا قبول کروں گا۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اگر کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹس سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔